रेडी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक भाई ने सवाल हमसे किया है कि आप रोज़ाना सही बुखारी की हर हदीस पर जब बात करते हैं तो पहले बहुत ज़्यादा सनदें बयान करते हैं कि जी फलां 20 नंबर की फलां सनद है, फलां की फलां सनद है, वगैरह वगैरह। तो इस तरह सनदों के बयान करने का क्या फ़ायदा है? हालांकि मालूम शुदा बात है कि सही बुखारी की तमाम हदीसें सही हैं जो बासनद हैं, क्या फ़ायदा है? बहुत अच्छा सवाल है। तो इसका मुफस्सल जवाब होना चाहिए। कुछ अहम नुकात हम बयान किए देते हैं। हमारे पेश नज़र एक बात यह है कि सही बुखारी पढ़ने के बाद अमूमन तलबा अमली मैदान में काम शुरू कर देते हैं, मसाजिद में मदारस में काम करना शुरू कर देते हैं, और ये सनद पर बहस करना, सनदों को जमा करना, ये बड़ा ही अहम फन है। अल इस्नाद मिन दीन कहा गया है। चूंकि सनद की बड़ी ज्यादा अहमियत है, इस फन से दिलचस्पी, इस फन की बरीक बीनियों पर इत्तला, इस फन में महारत, ये बड़ी ही जरूरी है। क्योंकि सही बुखारी के पढ़ने के बाद अमूमन तलबा अमली काम शुरू कर देते हैं, तो उन बेचारों को सनद का पता होता ही नहीं है। जब हम पूरा साल इसी अंदाज में बात करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज सनद की बहुत ज्यादा बारीकियों पर आप इत्तला पा चुके होंगे। दूसरी बात, मुख्तलिफ सनदों में मुख्तलिफ जरह व तदील के ज़वाबित, उलूम हदीस के ज़वाबित फिट होते हैं। आपने उसूल हदीस की 100 किताबें ज़ुबानी याद की हों, वो किताबें आपको उस वक्त तक फायदा नहीं देंगी जब तक सनदों पर इजरा ना हो। जैसे नाहव सर्फ का इजरा जरूरी है, असातिज़ा कवाइद याद करवाते हैं, फिर दिन रात इजरा करवा रहे हैं ताकि उन कवायद को आप फिट कर सकें। तो हमारे भी पेश नज़र ये बात है कि जो आपने मुख्तलिफ क्लासेज में उलूम हदीस की छोटी बड़ी किताबें पढ़ी हैं, वहाँ उसूल बयान हुए हैं, तो उन उसूलों का इजरा आप सही बुखारी में की सनदों में कर सकें। तीसरी मेरे पेश नज़र ये बात है, चूंकि बर्रे सगीर पाको हिंद में असानीद पर, खुसूसन सही बुखारी की सनदों पर बहस करने को जुर्म करार दे दिया गया। असातिज़ा कहते हैं जी पढ़ो जी, सनद पर तो बात की जाती ही नहीं है। हमें हदीस का शौक है, इसी तरह हमें सनद का भी शौक है। सनद की बात को मुहद्दिसीन ने आधा इल्म करार दिया है कि निसफ इल्म सनद में है और निसफ इल्म हदीस के मतन में है। तो कितनी परेशानी वाली बात है। एक बच्चा 7-8 साल मदरसा में रहे, उसको मतन पर तो बात करना आती हो, तर्जमा करना आता है, उसकी इरा पर बात करनी आती है, मसाइल अख्द करना आता है, लेकिन सनद पर जब बात उससे पूछी जाए उसको अलिफ से बा नहीं आती। ये बहुत गलत बात है, गलत रिस्म चाल निकली हमारे मदारस में। तो इसलिए हम सनद पर भी बहस जरूरी समझते हैं। चौथी हमारे पेश नजर की बात है कि सनद के अंदर खुफिया इल्लतें होती हैं। सनद के अंदर मुख्तलिफ खुफिया इल्लतों पर आप मुत्तले कैसे होंगे, उसका सबसे बेहतरीन यही तरीका है कि आप एक हदीस की तमाम सनदों को जमा करें। बात खत्म हुई।
جب ہم ائمہ محدثین کو دیکھتے ہیں تو انہوں نے سندوں کو جمع کیا ہے، مستقل کتابیں لکھی ہوئی ہیں، مستقل امام مزی رحمہ اللہ کی تحفۃ الاشراف ہی دیکھ لیں، اس میں کیا ہے، سندوں کو ہی جمع کیا انہوں نے۔ اور بھی ائمہ محدثین نے سندوں پر بڑی زیادہ بحث کی ہے، سندوں کو جمع کیا ہے۔ سندوں کے جمع کرنے سے، سند پر بحث کرنے سے اسی بہانے ہمیں فقہ المحدثین خود بخود پتہ چل جاتا ہے، ایسے نہیں۔ جب ہم سند جمع کر رہے ہیں، مستخرج ابی عوانہ کی سند لکھیں گے تو ساتھ وہاں باب بھی ہے، ساتھ وہاں باب بھی ہے، اور حدیث کی ترجمانی ائمہ محدثین نے ابواب کی شکل میں کر دی ہے۔ سند جب ہم کٹھی کر رہے ہیں اسی بہانے ہمیں باب کو دیکھنا بھی نصیب ہو جاتا ہے۔ پھر ہمارے سامنے صحیح بخاری ہے، صحیح بخاری کے متون میں، متون حدیث میں بعض الفاظ نہیں ہیں، اور وہ الفاظ باسند صحیح دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں۔ جب ہم سندیں جمع کریں گے تو وہ دیگر کتابوں میں جو متون کے اندر صحیح الفاظ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کیے ہوئے موجود ہیں، اسی بہانے ہمیں ان پر بھی اطلاع مل جاتی ہے۔ کئی لوگ صحیح بخاری پر بھی اعتراض کرتے ہیں، لو جی مدلس راوی کی آنے والی روایت آ گئی ہے تو صحیح کیوں کہتے ہو؟ تو جب ہم دراسہ کرتے ہیں سند کا، ہمیں صحیح بخاری کی حدیث میں تدلیس ہے، ان سے بیان ہو رہی ہے، مدلس بیان کر رہا ہے، دوسری کتابیں میں سماع کی صراحت مل جاتی ہے، پیدا ہوا نا۔ تو بہرحال اسی بہانے ہمیں ایسی ایسی کتابوں کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے جو ہم نے نہ کبھی پہلے سنی ہوتی ہے نہ پڑھی ہوتی ہے۔ تو یہ ایک مبارک فن ہے سند کا فن۔ ہماری یہ کوشش ہے، ہماری دعا بھی ہے، ارادہ ہے کہ ہم اپنے طلبہ پر جس طرح متن پر بحث کرتے ہیں، متن کی اہمیت وغیرہ ہمارے ہاں اجاگر ہے، اسی طرح ہم سند پر بھی بحث کر کے، سند کا دراسہ کر کے، سند کے خفیہ مسائل پر بحث کر کے ہم طلبہ میں اس کی اہمیت کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں۔ جیسے آج ہی ہم نے ایک مثال بھی دی کہ امی عائشہ کی حدیث میں ابن عباس کی حدیث کو مدغم کیا گیا، یہ مسئلہ علت کا ہے۔ ہم ترک جمع کر رہے تھے، وہ بھی متن سامنے آیا، ہمیں ڈاؤٹ ہو گیا یہ تو ابن عباس کا متن ہے، ایم علل سے پوچھیں۔ جب ہم نے امام دارقطنی کی علل کھولی تو وہاں ہمیں یہ ساری بات مل گئی کہ واقعتاً یہ راوی کا اضافہ ہے، ابن عباس کے متن کو امی عائشہ کی جس میں بیان کر دیا گیا ہے۔ یہ بھی اہم مسئلہ ہے۔ روزانہ ہی الحمدللہ اہم مسائل پر سند کے متعلقہ آپ کو ہم کوئی نہ کوئی فائدہ بتاتے رہتے ہیں، تو فائدہ ہوا نا پھر سندوں پر بات کرنے کا۔ تو یہ رجحان بنا دینا چاہیے طلبہ کو، اس طرف جب ہم توجہ دلائیں گے تو ضرور وہ فالو کریں گے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔